अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 11 में आप सबको खुश आमदीद। सबसे पहले हम पिछले सबक से कुछ सवालात देख लेते हैं ताकि थोड़ी सी दोहराई हो जाए। जी, अद्दौलीन का मानी बताएं। जी हीरा, बिल्कुल ठीक। यशफा, अरमीन, लुबना, मदीहा, जी बिल्कुल ठीक। भटके हुए। अल फलाह का मानी। अल फलाह। हीरा, बिल्कुल ठीक। लुबना और हिना, जरा अरमीन दोबारा देखे। अल फलाह है, सिर्फ अल फलाह है। मदीहा, बिल्कुल ठीक। हैया अल फलाह हो ना, तो वो होगा कामयाबी की तरफ। हिना, नदीम, अरमीन, यासिर, लुबना, लियाकत, यशफा, जी बिल्कुल ठीक। कामयाबी। आतीना का तर्जमा। आतीना। आती ना। हिरा। जी माशाल्लाह, सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। आतीना दे हमें। अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। आज के सबक में हम सूरह अल इखलास का तर्जमा सीखेंगे और ग्रामर में फेल माजी में कुछ नए इशारे सीखेंगे। आज के सबक में 16 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 1966 बार आए हैं। और इंशाल्लाह ताला आज के सबक के अख्ताम तक हम 131 ऐसे अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 30,797 बार आए हैं। सबसे पहले सूरह इखलास का तारुफ देखते हैं। ये इब्तदाई मक्की सूरतों में से एक सूरत है। ये बहुत छोटी मगर बहुत अहम सूरत है। नमाज में इसको सिर्फ इस नियत से मत पढ़िए कि ये छोटी सूरत है, बल्कि इसकी अहमियत को सामने रखते हुए पढ़िए। ये बज़ाहिर बहुत छोटी है मगर इसकी जो अहमियत है वो बहुत ज्यादा है। ये मुकम्मल जामे सूरत है। लोगों का ये सवाल जो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया कि आप किस मबूद की तरफ की इबादत की तरफ बुलाते हैं, उसके जवाब में ये जो सूरह मुबारका है ये नाजिल हुई। इसका नाम इखलास क्यों है? क्योंकि जो कोई इसको समझ कर पढ़ेगा और उस पर ईमान लाएगा उसका अकीदा खालिस हो जाएगा। और ये सूरह एक तिहाई कुरान के बराबर है। अबू दरदा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई एक रात में कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ने से आजिज है? तो सहाबा कराम कहने लगे, कुरान का तीसरा हिस्सा किस तरह पढ़ा जाए? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। हमने शुरू में भी ये बात की थी इस कोर्स के कि हम ये देखेंगे कि हम कुरान को जिंदगी में कैसे ला सकते हैं। और कुरान को जिंदगी में लाने के लिए सबसे बेहतरीन तरीका, सबसे आसान तरीका क्या है? सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
اس سورت کو آخری دو سورتیں یعنی سورہ الفلق اور سورہ ناس کے ساتھ ہر فرض نماز کے بعد ایک بار، اور مغرب اور فجر کے بعد 3 بار پڑھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ تو کیوں نہ ہم بھی اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے اس کو اپنی عادت بنا لیں کہ ہر فرض نماز کے بعد ایک بار اور مغرب اور فجر کے بعد 3 بار سورہ اخلاص، سورہ الفلق اور سورہ ناس، ان تینوں سورتوں کو پڑھنے کی عادت بنا لیں۔ سنت کی پیروی کا بھی ثواب ملے گا، اور قرآن پڑھنے کا اجر تو ملے گا ہی، اور اس کے علاوہ ان صورتوں کا جب ہم ترجمہ سیکھیں گے تو تب ہمیں اس کے اور زیادہ فوائد جو ہیں وہ معلوم ہوں گے۔ ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے یا معبود کون ہو سکتا ہے، اس کا بہترین جواب یہ والی صورت ہے۔ سب سے پہلے ہم اس سورہ کی تلاوت سنتے ہیں اور اس کے بعد ہم اس کے ترجمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو اللہ احد، قل کہہ دیجئے۔ یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے۔ قل کا جو لفظ ہے یہ قرآن مجید میں 332 بار آیا ہے۔ قل کہہ دیجئے، اور قرآن مجید میں اور اس کے علاوہ بھی کئی صورتیں ہیں جو قل سے شروع ہوتی ہیں۔ قل کہہ دیجئے، قل جو ہے وہ قالا سے نکلا ہے۔ قالا کا مطلب ہوتا ہے اس نے کہا۔ قالا کا لفظ جو ہے وہ بھی قرآن مجید میں 530 بار آیا ہے، اور قالا کی جمع ہے قالو، ان سب نے کہا، یہ 332 بار آیا۔ اور یہ قالا کا جو صیغہ ہے یہ انشاءاللہ ہم QC2 میں پڑھیں گے۔ ابھی فی الحال صرف آپ اس کو یاد رکھنے کے لیے کہ قل کہہ دیجئے، ہوا وہ، ہم نے پڑھا ہوا ہوا ہوم والا، ہوا وہ، اللہ اللہ، احد ایک ہے، اکیلا ہے۔ احد جو ہے نا وہ ایک کے معنی میں یہ لفظ صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ احد کا جو لفظ ہے یہ ایک کے معنی میں یہ لفظ صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے۔ کس طرح سے ایک ہے؟ ذات میں ایک ہے۔ اللہ ایک ہے، اکیلا ہے، اس کے نہ تو ماں باپ ہیں، نہ کوئی بھائی بہن بیٹا بیٹی کوئی بھی نہیں، کیونکہ اس کو ان کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ صفات میں ایک ہے، اللہ اپنی صفات میں ایک ہے، یعنی اس کی صفات والا کوئی بھی نہیں ہے۔ مثلا کوئی غیب کو نہیں جانتا، اگر کوئی ایسا دعویٰ کرتا ہے تو وہ باطل دعویٰ ہے۔ کوئی اس کے جیسا سن نہیں سکتا، وہ تو ہمارے دلوں میں چھپی ہوئی بات تک سن لیتا ہے، جو ہم اپنے صرف دل میں سوچتے ہیں وہ تک بات سن لیتا ہے۔ دیکھ نہیں سکتا، ہم تو دیوار کے اس پار بھی نہیں دیکھ سکتے، اور وہ تو ہمارے دماغ اور دل کے اندر چھپی ہوئی باتیں بھی دیکھ لیتا ہے۔ کوئی اس کے جیسی مدد نہیں کر سکتا۔ حقوق میں ایک ہے، کیسے؟ کیونکہ پوجا پرستش اور عبادت صرف اور صرف اللہ کا حق ہے۔ رکوع، سجدہ، دعا، یہ بھی صرف اللہ ہی کو کرنا چاہیے۔ مانگنا بھی صرف اللہ ہی سے چاہیے۔ اختیارات میں ایک ہے، اللہ کے اختیارات میں کوئی بھی شریک نہیں ہو سکتا۔ یعنی جب اس نے کہا کہ شراب حرام ہے تو کوئی اس کو حلال نہیں کر سکتا۔ کسی چیز کے حلال اور حرام کے قانون بنانے میں اور موت اور حیات کے فیصلے وغیرہ میں کوئی اس کو شریک نہیں، کوئی اس کا شریک نہیں ہے۔ اس نے جتنی ہماری سانسیں لکھتی ہیں اس سے ایک سانس بھی کوئی اوپر یا نیچے نہیں کر سکتا۔ یہ سب باتوں کے بعد اپنا جائزہ لیجئے کہ کیونکہ اللہ ہی صرف بندگی کا مستحق ہے، لیکن کتنی بار ہم نے اللہ کی بجائے اپنے نفس کی بندگی کی ہے۔ اب بظاہر نماز تو ہم اللہ کے لیے پڑھ رہے ہیں، سجدہ تو اللہ کو کر رہے ہیں، لیکن اگر ہم اللہ کی بجائے اپنے نفس کی بات مان رہے ہیں یا ہم کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس میں اللہ کی نافرمانی ہے تو اس کا مطلب ہے ہم شیطان کی اطاعت کر رہے ہیں۔ اور کتنی بار ہم نے شیطان کی اطاعت کی ہے؟
اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ ہمیں صرف اس کی عبادت کی توفیق دے، نفس کی بندگی اور شیطان کی اطاعت سے نکلنے کے لیے منصوبے بنائیے، اور اسی طرح صرف اللہ کی بندگی کرنے کے لیے اور توحید پر جمے رہنے کے لیے پلان بنائیے، اور توفیق کی دعا کرتے رہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر ہم اللہ کی عبادت بھی نہیں کر سکتے۔ کل کہہ دیجئے یعنی تبلیغ کیجئے بہترین طریقے سے، اور یہ تبلیغ ہمیں بھی کرنی ہے، کس طرح سے؟ حکمت سے، بہترین انداز سے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا۔ انہوں نے کبھی بھی کوئی بات غصے سے یا تلخ انداز سے نہیں کی، ہمیشہ بہترین اور انداز سے، حکمت سے بھرپور انداز سے کی۔ پریکٹس کیجئے قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے، اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ توحید کے اہم پہلو کون کون سے؟ ایک سے زائد جواب دیجئے، ابھی ہم نے دیکھیں گے والے۔ جی ہیرا بالکل ٹھیک۔ آمنہ بوٹا بالکل ٹھیک۔ ہنا ندیم ٹھیک لکھ رہی ہیں لیکن اب دوبارہ مدیحہ بالکل ٹھیک۔ لبنہ لیاقت، طلت رحمان، یشفا۔ جی، توحید کے چاروں پہلو میں اللہ تعالیٰ اکیلا ہے، ذات، حقوق، صفات اور طاقت۔ ہنا ندیم بالکل ٹھیک۔ انزاز تک بالکل ٹھیک۔ چلیں اگلا کوشچن، اگر میں شیطان کی سنتا ہوں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ میں اے بی سی ڈی میں سے کیا ہوگا؟ جی مومنہ نوید آپ نے بھی ٹھیک لکھا تھا پچھلے سوال کا جواب، اب اگلا سوال آ گیا۔ اگر میں شیطان کی سنتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جی یشفا بالکل ٹھیک۔ آمنہ بوٹا، آم طلت رحمان، مدیحہ، ہنا ندیم، انزاز تک، لبنہ، مومنہ نوید۔ بالکل ٹھیک۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ہی عبادت کرنے کی توفیق دے۔ چلیں جی اگلی آیت کی طرف بڑھتے ہیں۔ اللہ الصمد، اللہ اللہ ہے الصمد، بے نیاز۔ اب بے نیاز کیا ہے؟ ہم شروع سے پڑھتے آ رہے ہیں نا، اللہ بے نیاز ہے، کیسے بے نیاز ہے؟ بے نیاز اس طرح سے ہے کہ سب اس کے محتاج ہیں اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اللہ جو ہے نا، سب اس کے محتاج ہیں اور وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، یعنی اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، اس کو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ، وہ نہ تھکتا ہے اور نہ ہی اس کو کسی چیز کی طلب ہوتی ہے۔ ذرا تصور کیجئے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کروڑوں انسانوں اور بے شمار مخلوقات کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے۔ ہم تو جانتے بھی نہیں کہ اس کائنات میں کتنی زیادہ مخلوقات ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان سب کی ضرورتوں کو پورا کر رہا ہے۔ اب اللہ کی اس عظمت کو میں ذہن میں رکھتے ہوئے اس آیت کو پڑھیے اور یہ دعا کریں کہ اے اللہ تو میری ضرورتوں کو پورا کرتا رہا ہے، آئندہ بھی تو ہی پورا کر، اور اے اللہ مجھے تو صرف اپنا محتاج رکھ اور کسی اور کا محتاج نہ بنا۔ پریکٹس کیجئے اللہ الصمد،
اللہ بے نیاز ہے، اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ جی، الصمد کا مطلب چیٹ باکس میں لکھیے۔ جی، ہنا، آمنہ، طلت، یشفا، مومنہ، انزا، لبنہ، عامر۔ چلیں جی، اب ہم بڑھتے ہیں اگلے آیت کی طرف۔ مدیحہ، جی بالکل ٹھیک۔ لم یلد ولم یولد۔ لم، ہم نے ایک ٹیبل پڑھا تھا، لا، ما، لم اور لن والا، جس میں چار الفاظ جو تھے ان سب کا مطلب کیا تھا؟ نہیں، لیکن تھوڑے تھوڑے فرق کے ساتھ۔ لم جو ہوتا ہے ڈیڈ ناٹ، کنفرم ہے، 100%، بالکل نہیں، ہرگز نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، کنفرم ہے بالکل۔ اور لن، ول ناٹ۔ تو لم 348 ٹائمس، 348 دفعہ آیا ہے۔ لن ڈڈ ناٹ، نہ اس نے، یلد اس نے جنا، اس نے کسی کو پیدا کیا، یعنی کوئی کسی کا وہ ماں یا باپ نہیں ہے، کسی کا وہ باپ نہیں ہے۔ جو والد، والدہ، والدین، اولاد، ولادت، میلاد، یہ سب اسی سے نکلے ہیں الفاظ۔ لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا، ولم، اور نہ ہی یولد، وہ جنا گیا۔ اچھا، یعنی نہ تو اس کا، نہ اس نے کسی کو پیدا کیا، نہ ہی کوئی کسی نے اس کو پیدا کیا، نہ ہی وہ پیدا کیا گیا، ٹھیک ہے، نہ اس نے کسی کو جنا۔ اب جنا کا لفظ کیونکہ پیدا تخلیق والے معنی میں بھی آتا ہے، تو اس لیے یہاں پہ جنا کا لفظ تھوڑا سا ڈیفیکلٹ اردو کا ہے، لیکن یہاں پہ اس وجہ سے آیا ہے کیونکہ پیدا کرنا تو تخلیق والے میں بھی آتا ہے، تو تخلیق تو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کی ہے، لیکن یہ پرٹیکولر لفظ ہے کہ نہ تو وہ کسی کا والدین میں سے ہے، نہ ہی کوئی اس کے والدین میں سے ہے۔ اب یلد جو ہے نا، یہ ایکٹیو وائس ہے، اس نے جنا۔ یولد اس کا پیسیو وائس ہے، نہ وہ جنا گیا، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا اس پہ غور کریں گے تو آپ کو یاد رکھنا آسان ہو جائے گا، یعنی نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ ہی وہ کسی کی اولاد ہے۔ اب وجہ کیا ہے؟ جب انسان تھک جاتا ہے تو بچے اس کا دل بہلاتے ہیں، جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو بچے اس کا سہارا ہوتے ہیں، اور جب انسان مر جاتا ہے تو بچے اس کا کام اور نام جاری رکھتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالی وہ ہستی ہے جو ان ساری کمزوریوں سے پاک ہے۔ وہ تھکتا بھی نہیں ہے، وہ بور نہیں ہوتا، نہ وہ بوڑھا ہوتا ہے، وہ ہمیشہ سے ہے، اس لیے اس کا کوئی ماں باپ ہے نہ ماں، اور وہ ہمیشہ رہے گا، اس لیے اس کو اولاد کی ضرورت نہیں ہے۔ اس آیت کو پڑھتے ہوئے اس پیغام کو 150 کروڑ عیسائیوں تک پہنچانے کی ذمہ داری کو محسوس کیجیے، جو یہ غلط عقیدہ رکھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ۔ یہ آپ سب بھی جانتے ہیں، ہم سب یہ جانتے ہیں کہ عیسائیوں کا یہ عقیدہ ہے، لیکن ہم جب یہ آیت پڑھتے ہیں، ہمیں بینگ مسلم ہمیں یہ بات پتہ ہے، لیکن جب یہ آیت پڑھتے ہیں تو ہمارا عقیدہ مزید پختہ ہوتا ہے کہ نہ تو اس نے کسی کو جنا ہے اور نہ ہی وہ جنا گیا، یعنی نہ وہ کسی کی اولاد ہے اور نہ کوئی اس کی اولاد ہے۔ اور یہ پیغام ہمارا، اللہ تعالیٰ نے ہماری ڈیوٹی لگائی ہے کہ ہم یہ پیغام ان لوگوں تک پہنچائیں جو اس کو پیغام کو نہیں سمجھتے۔ پریکٹس کیجئے، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ وہ جنا گیا۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ جی، لم یلد کے معنی بتائیں، ابھی ہم نے پڑھا۔ یشفا، بالکل ٹھیک۔
हिना, मदीहा, लुब्ना, अनजा, आमिर, आमना, बूटा, मोमना, नवीद, मसूद अहमद। जी माशाल्लाह से सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। तलत। चलें जी, अब अगली आयत की तरफ। वलम यकुन लहू कुफुवन आहद। वलम, वा और लम नहीं, यकुन है। यकुन काना से निकला है। काना का मतलब था, और यकुन है। और नहीं है लहू, उसका या उसके लिए। लहू का टेबल हमने पढ़ा है ना, लहू लहू वाला, ये वही है। उसका या उसके लिए। और नहीं है उसका कुफुवन, हमसर, बराबरी। कुफू कहते हैं किसी चीज को बिल्कुल बराबरी का होना, बैलेंस होना। आमतौर पे अब तो पता नहीं ऐसे अल्फाज इस्तेमाल होते हैं कि नहीं, पहले तो बहुत होते थे कि रिश्ता तय करते वक्त कुफू का ख्याल रखा जाए। क्या मतलब कि लड़की का खानदान और लड़के का खानदान जो है वो बराबरी पे हो, ना तो कोई बहुत ऊंचे लेवल का और ना कोई बहुत नीचे लेवल का। तो इस चीज को कहते हैं कुफू, हमसर, बराबरी, बिल्कुल बैलेंस्ड। इस तरह से ये देखें, इस तरह से बिल्कुल बैलेंस्ड। तो कुफू बराबरी। अहद कोई। अब कुल हु अल्लाहु अहद और वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, अहद दो दफा इस्तेमाल हुआ है। अहद पहली दफा एक, ये सिर्फ अल्लाह के लिए है। और दूसरी दफा अहद कोई के मानों में, ये मनफी मानों में इस्तेमाल हुआ है। अब इस आयत का मतलब, और नहीं है कोई उसके लिए बराबरी का। अब जब हम ये आयत पढ़ते हैं, बल्कि ये पूरी सूरह पढ़ते हैं, तो हमारे दिल में अल्लाह की अजमत ऐसी छानी चाहिए कि कोई भी दूर दूर तक नजर ही ना आए। ना जात में, ना सिफात में, ना हकूक में, और ना इख्तियारात में। अगर आप अल्लाह के बारे में सोचना शुरू करें, अल्लाह की जात सिफात के बारे में, हकूक और इख्तियारात के बारे में, तो उसके अलावा कोई दूर दूर तक नजर नहीं आएगा। तो कैसे उसकी बराबरी का कोई हो सकता है? और ये बात सोचें, क्या मेरे जहन में कोई और भी है जिससे मैं डरता हूं या डरती हूँ? या मुझे किसी और से कोई उम्मीद है? या मैं किसी और को ताकतवर समझती हूँ? और ये दुआ कीजिए कि ए अल्लाह, तू मेरे लिए काफी हो जा। यानी मेरी हिफाजत कर और मेरी जरूरतों को पूरा कर दे। और मुझे ये तौफीक दे कि मैं किसी और के बारे में, किसी और से अपनी जरूरतों के बारे में उम्मीद भी ना रखूं। अब इस सूरह मुबारका को मोहब्बत से बार बार पढ़िए। एक वाकया है, एक सहाबी नमाज की हर रकात में सूरह अल इखलास पढ़ते, फिर कोई और सूरह पढ़ते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सवाल किया कि वो ऐसा क्यों करते हैं। तो उन्होंने कहा, मुझे इस सूरह से बहुत मोहब्बत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस सूरत से तुम्हारी मोहब्बत ने तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दिया। अब ये बात नोट कीजिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत से मोहब्बत का जिक्र किया है, ना कि बार बार पढ़ने का। तो हमें भी सूरत से मोहब्बत को पैदा करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। और ये मोहब्बत किस तरह से आएगी, इसके लिए कुछ मशवरे। अगर किसी शख्स से आप पहली बार मिले, तारुफ शुरू हो, और अगर उसके रिश्तेदार कोई वजीर, मशहूर खिलाड़ी, बहुत बड़े अफीसर या ताजिर वगैरह हो, तो वह किसी ना किसी बहाने उनका जरूर जिक्र करेगा। ये इंसानी फितरत है, हम सब करते हैं सब। और वो भी खुशी और मोहब्बत से कि मेरे चाचा वजीर हैं और मेरे भाई फलां अफीसर हैं। इस तरह की बातें हम सब करते हैं। तो याद रखिए कि अल्लाह तो हमारा खालिक, राजिक, रब और सबसे बढ़कर मोहसिन है। वो हमें मुसलसल देता चला जा रहा है। वो हमसे 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करता है। फिर क्यों ना हम उसका जिक्र बार बार करें, और वो भी ऐसे जिस तरह से अल्लाह ने सिखाया है, सूरह इखलास के जरिए। वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद, उसके जैसा माफ करने वाला कोई नहीं है, उसके जैसा देने वाला कोई नहीं है, उसके जैसा हर जरूरत का मोहब्बत से ख्याल रखने वाला कोई नहीं है। अल्लाह के 99 नाम है। हर सिफ्त, हर नाम जो है इसका एक सिफ्त को जाहिर करता है।
اور ہر صفت میں اس کے جیسا کوئی نہیں ہے، نہ تھا، نہ ہے، اور نہ ہوگا۔ محبت سے بار بار پڑھیے، شرک کی اور دوسری گمراہیوں کی گندگی اور گمراہیوں پر غور کریں، اور اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ اس نے صاف پاک اور سچی بات ہم تک پہنچا دی۔ یہ اللہ کا کرم ہے۔ اللہ چاہتا تو خدا نہ خواستہ ہم تک یہ باتیں نہ پہنچتی کہ اس کائنات کا مالک کون ہے، کیسا ہے، اور وہ ہم سے کیا چاہتا ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ مجھے اور آپ کو یہ پیغام نہ ملتا تو کیا ہوتا؟ ہم خیالات کی گندگی اور گمراہی کے ڈھیر میں لڑتے رہتے یا پریشان رہتے۔ اس لیے کوشش کیجئے کہ توحید کی صورت کو پڑھتے وقت دل شوق، محبت اور عظمت سے بھرا رہے، اور اس ایک اللہ کے پیغام کو پھیلانے کا پلان بھی بنائیے۔ پریکٹس کیجئے وَلَمْ يَكُنْ اللَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اور نہیں ہے اس کا ہمسر کوئی۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ احد کے دو معنی ابھی ہم نے دیکھے نا، چیٹ باکس میں لکھیے احد کے دو معنی۔ جی، انزا، یشفا، بالکل ٹھیک۔ مسعود احمد، مدیحہ، مومنہ، آمنہ بھٹا، ہنا، لبنہ، طلت، کفو ون کا ترجمہ۔ ایک سے زائد جواب ہے، کفو ون۔ ہنا ندیم، مومنہ، لبنہ، طلت، انزا، مسعود احمد، آمنہ بوٹا، یشفا، مدیحہ، ارمین، انزا، بالکل ٹھیک۔ ولم یکن میں کتنے الفاظ ہوں گے؟ ہم نے ٹکڑے کیے تھے نا ابھی۔ ولم یکن میں لم یکن۔ ہنا، لبنہ، انزا، مسعود احمد، ارمین، مدیحہ، یشفا، مومنہ، آمنہ بوٹا۔ جی بالکل، ماشاءاللہ سے سب لوگ ٹھیک لکھ لیں۔ سورہ اخلاص کی محبت نے ایک صحابی کو ایک سے زائد جواب ہے۔ حنا ندیم، آمنہ بوٹا بالکل ٹھیک، طلت رحمان، عامر، انزاز تک بالکل ٹھیک، مسعود احمد، یشفا، مدیحہ، ارمین، لبنہ لیاقت، ممنہ نوید، جی بالکل ٹھیک، نزت فاطمہ۔ اب یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک بریک، اور اس کے بعد ہم پڑھیں گے گرامر، صرف 30 سیکنڈ کی چھوٹی سی بریک لیں گے۔
इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है, एक अहम ऐलान है आप लोगों के लिए। वेनेसडे 15 जनवरी 2024 यानी कल रिवीजन क्लास होगी मिड क्विज के लिए, सबक नंबर 1 से लेकर 11 तक। 8:40 से लेकर 9:40 तक कल क्लास 8:40 पर शुरू हो जाएगी, क्योंकि पूरे 11 की कुरान पाठ और ग्रामर पाठ दोनों की दोहराई होगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज कल टाइम पे क्लास ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि टाइम बहुत कम होता है, 1 घंटे में ग्रामर और कुरान पाठ दोनों की रिवीजन करनी होती है। तो जितना आप लोग टाइमली ज्वाइन करेंगे उतना हमें टाइम पे कवर अप करने में आसानी होगी, वरना फिर थोड़ा लेट हो सकता है। क्विज ओरिएंटेशन होगी 9:40 से लेकर 10 o'clock तक। हम आपको क्विज के बारे में बताएंगे कि किस तरह से क्विज आएगा और उसको आपने कैसे अटेम्प्ट करना होगा। और उसके बाद थर्सडे January 16, जुमेरात 16 जनवरी 2024 यानी परसों आपका मिड क्विज होगा। और मिड क्विज का हमारा जो टाइम होगा वो 8 बजे से 11 बजे तक होगा रात को, यही क्लास वाला टाइम। और उससे पहले 1 घंटा 2 घंटे पहले, सॉरी, 1 घंटा पहले और 1 घंटा बाद वाला टाइम, टोटल 3 घंटे का टाइम होगा। तो बाकी सारी इसकी डिटेल्स हम कल क्विज ओरिएंटेशन में आपको बता देंगे। ये दरमियान में इसीलिए ऐड किया जाता है कि ताकि हर कोई इसको देख ले। इंशाल्लाह ताला परसों आपका मिड क्विज होगा और कल उसकी दोहराई होगी। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि टाइमली क्लास को कल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अब हम बढ़ते हैं बी पार्ट यानी ग्रामर की तरफ। कवायद यानी ग्रामर में हम फेल माजी पढ़ रहे हैं। सबसे पहले ग्रामर टीपीआई के साथ आप सब लोग मेरे साथ करें। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। इस्म फेल हर्फ, इस्म किसी का नाम या सिफ्त, जैसे किताब, मक्का, मुस्लिम, मोमिन वगैरह। इस्म की निशानियां क्या हैं? शुरू में अलिफ लाम होगा, या आखिर में दो पेश, दो जबर या दो जेर होगी, या आखिर में वाव नून या नून या अलिफ ता होगा। फेल जिससे काम के होने या करने का पता चले। हर्फ जो इसम और फेलों को मिलाए। इसम और हर्फ हम पढ़ चुके हैं, फेल हमने पढ़ना शुरू कर दिया हुआ है। अब हम बढ़ते हैं फेल यानी वर्ब। अरबी में अक्सर फेल 3 हरूफ से बनते हैं, जैसे फा, आइन, लाम, फा, ता, हा, नून, स्वाद, रा, द्वाद, रा, बा। अभी हम इनमें से अक्सर को जान भी गए हैं। फेल की 3 किस्में हैं। फेल मादी जो हो गया, परफेक्ट टेंस जो कंफर्म है, हमें पता है कि हो चुका है। फेल मुदारे इम्परफेक्ट टेंस जो अभी तक नहीं हुआ, या तो अभी हो रहा है या होगा, यानी प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों मिला के। फेल अम्र इम्पेरेटिव टेंस हुक्म देना या गुजारिश करना। फेल माजी हम पढ़ रहे हैं जो हो गया कंफर्म, उसके कुछ सीगे हम कर चुके हैं। आइए सबसे पहले हम उन सीगों को दोहरा लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। जी सबसे पहले ये वाला टेबल कौन करवाएगा? फ़ाला का। जी यशफा, सबसे पहले आपका हैंड रेज हुआ, आप करवाएं। फ़ाइला उसने किया, फ़ाइलु उन सब ने किया, फ़ाइलता आपने किया, फ़ाइलतु मैंने किया, फ़ाइलतुम आप सब ने किया, फ़ाइलना हम सब ने किया। जजाकल्ला बेटा, एक्सीलेंट। जी ये अरबी बोलचाल है। आमना बूटा आप क्वेश्चन करें, गुलाम आयशा आप आंसर करें। हल फ़अल खैरन। गुलाम आयशा आप आंसर करें। نعم فعل خير. हल फ़अलत खैर। نعم فعلوا خير. हल फ़अलतुम खैर। نعم فعلت خير. नाम फ़अल खैर। सिस्टर आप एक स्किप कर गई نعم सामना। نعم فعلنا خير. चले, जाल अल्लाह का तर्जमा कीजिए, चैट बॉक्स में लिखिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जाल अल्लाह। मसूद अहमद बिल्कुल ठीक। यशफा बिल्कुल ठीक। तल्लत रहमान बिल्कुल ठीक। कामना बूटा, मदीहा, लुबना, मोमना बिल्कुल ठीक। नुसरत फातिमा बिल्कुल ठीक। मदीहा बिल्कुल ठीक। अल्लाह ने बनाया, जाअला माजी है, अल्लाह ने बनाया। खलकस समावात, खलकस समावात।
اچھا اس میں ویسے اللہ تو ہے نہیں، چلیے اس کو چھوڑ دیں گے کہ اس میں بھی ایک مسنگ ہے لفظ. چلو آج کے سبق کی طرف بڑھتے ہیں. آج کے سبق میں ہم سب سے پہلے دارابا پڑھیں گے، اس کے بعد سامیہ، عالمہ اور عاملہ پڑھیں گے. دارابا اس نے مارا. دارابا ضرب کہتے ہیں مارنا، عربی میں ضرب کہتے ہیں مارنا، اردو میں بھی ضرب کا لفظ استعمال ہوتا ہے نا. اس نے ضرب لگائی، ضرب کہتے ہیں مارنا. لیکن ایک عربی میں دارابا مثلاً بھی آتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس نے مثال ماری، اس نے مثال بیان کی. تھوڑا بات ہمارے اردو کے لحاظ سے اس کے میننگ چینج ہو سکتے ہیں. تو دارابا اس نے مارا. آئیے اس کے ماضی کا ٹیبل سیکھتے ہیں. دارابا اس نے مارا، دارابو ان سب نے مارا، دربتا آپ نے مارا، درب تم میں نے مارا، درب تم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا. دارابا دارابو، دربتا درب تم، درب تم دربنا، دارابا اس نے مارا، دارابو ان سب نے مارا، دربتا آپ نے مارا، درب تم میں نے مارا، درب تم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا. جی ہینڈ ریز کریں، کون کروائے گا؟ جی نصرت فاطمہ. جی میڈم میں کروں. کون بولا؟ نصرت فاطمہ کروا لیں بردر، اس کے بعد آپ کروائیے گا بردر مسعود، اس کے بعد آپ کروائیے گا. پہلے نصرت فاطمہ کروا لیں جی. زارابا اس نے مارا، زارابو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا. جزاک اللہ سسٹر. جی بردر مسعود آپ کروائیں. زارابا اس نے مارا، زارابو ان سب نے مارا، زاربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا. جزاک اللہ بردر. لبنہ لیاقت آپ کروائیں سسٹر. درابا اس نے مارا، درابو ان سب نے مارا، دربتا آپ نے مارا، دربتو میں نے مارا، درب تم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا. جزاک اللہ سسٹر. یشفا آپ کروائیں. دربا اس نے مارا، دربو ان سب نے مارا، دربتا آپ نے مارا، دربتو میں نے مارا، دربتم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا. جزاک اللہ سسٹر. غلام عائشہ آپ کروائیں. دربا اس نے مارا، دربو ان سب نے مارا، دربتا آپ نے مارا، دربتو ہم نے مارا، دربتم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا. ضرب تو میں نے مارا سسٹر، آپ نے ہم نے مارا کا باقی ٹھیک ہے ماشاء اللہ سے بالکل ٹھیک. آمنہ بوٹا آپ بھی کروا دیں، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. ضربا اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتم میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا. جزاک اللہ سسٹر. حل دارابا کیا آپ نے مارا؟ کیا اس نے مارا؟ مارنا کیونکہ بری بات ہے اس لیے ہم جواب نہ میں دیں گے. ماں دارابا نہیں اس نے نہیں مارا. حل دارابو کیا ان سب نے مارا؟ ماں دارابو نہیں ان سب نے نہیں مارا. حل دربتا کیا آپ نے مارا؟ ماں دربتو نہیں میں نے نہیں مارا. حل دربتم کیا آپ سب نے مارا؟ ماں دربنا نہیں ہم سب نے نہیں مارا. جی کون کروائے گا؟ دو لوگ ہینڈ ریز کریں. جی لبنہ آپ کوشچن کریں اور یشفا آپ آنسر کریں. هل ضرب، ما دربا، هل ضربوا، ما دربوا، هل ضربت، ما دربتا، دربتو، هل هل ضربتم. ما دربنا. جزاک اللہ سسٹرز. اب وہی فارمولا کہ اگر کام کرنے والا ہوگا تو آخر میں دو پیش کی تنوین ہوگی جیسے زیدن، اور اگر آبجیکٹ جس پر کام کیا گیا وہ آئے گا تو وہ اس کے آخر میں دو زبر کی تنوین ہوگی زیدن. جیسے کہ آگے آ رہا ہے حل دارابا زیدن کیا اس نے زید کو مارا؟ ماں دارابا زیدن جی ہاں اس نے نہیں، اس نے زید کو نہیں مارا. حل دارابو زیدن ماں دارابو زیدن. حل دربتا زیدن ماں دربتو زیدن. حل دربتم زیدن ماں دربنا زیدن. جی کون کروائے گا؟ نصرت فاطمہ اور آمنہ.
नुज़रत आप क्वेश्चन करें और आमना आप आंसर करें। हल ज़ारबा ज़ैदन। मा ज़रबा ज़ैदन। हल ज़ारबू ज़ैदन। मा ज़रबू ज़ैदन। हल ज़रबता ज़ैदन। मा ज़रबतु ज़ैदन। हल ज़रबतुम ज़ैदन। मा ज़रबना ज़ैदन। जज़ाकल्ला सिस्टर्स। चलें जी, अब थोड़ा चैट बॉक्स में लिखते हैं। हल जरबता, हल जरबता क्या जवाब होगा? जी, यशफा बिल्कुल ठीक, आमना बूटा बिल्कुल ठीक, मसूद अहमद बिल्कुल ठीक, लुबना लियाकत, मदीहा, नुज़त, तलत, अंजा, हिना, मोमिना, माशाल्लाह से सब लोग बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं। आमिर बिल्कुल ठीक, मोमना आज फर्स्ट टाइम हमारी क्लास ज्वाइन कर रही है माशाल्लाह से, और बड़ी एक्टिवली माशाल्लाह पार्टिसिपेट कर रही है। और उन लोगों ने नहीं मारा, इसकी अरबी कीजिए, और उन लोगों ने नहीं मारा, और उन लोगों ने नहीं मारा। जी, नुज़रत फातिमा, आमना इरशाद, मसूद अहमद, यशफा, आमना बूटा, दस्तक, मदीहा जी बिल्कुल ठीक, मोमिना, तल्लत, लुबना, माशाल्लाह से हिना बिल्कुल ठीक। चलें जी, अब अगला टेबल है सामिया, समीला, हुलिमा ने, हामिदा, हमने पढ़ा था ना वहां पे सामिया, उसने सुना, सामिया उसने सुना, सामियो उन सब ने सुना, समिअता आपने सुना, समिअतु मैंने सुना, समिअतुम आप सबने सुना, समिअना हम सब ने सुना, सामिया उसने सुना, सामियो उन सब ने सुना, समिअता आपने सुना, समिअतु मैंने सुना, समिअतुम आप सबने सुना, समिअना हम सब ने सुना, सामिया, सामियो, समिअता, समिअतु, समिअतुम, समिअना, सामिया उसने सुना, सामियो उन सबने सुना, समीता आपने सुना, समीतु मैंने सुना, समीतुम आप सबने सुना, समीना हम सबने सुना। जी ब्रदर मसूद, आप करवाएं, मसूद अख्तर, मसूद अहमद अख्तर जी। समिया उसने सुना, समिअू उन सब ने सुना, समिअता आपने सुना, समिअतु मैंने सुना, समिअतुम आप सब ने सुना, समिअना हम सब ने सुना। जजाकल्ला ब्रदर, एक्सीलेंट जी। सिस्टर गुलाम आयशा आप करवाएं। सामिया उसने सुना, सामीऊ उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतु मैंने सुना, समेतुम आप सब ने सुना, समेना हम सब ने सुना। जजाकल्ला सिस्टर, एक्सीलेंट जी। यशफा आप करवाएं बेटे। सामिया उसने सुना, सामिउ उन सब ने सुना, समिअता आपने सुना, समिअतु मैंने सुना, समिअतुम आप सब ने सुना, समिअना हम सब ने सुना। जजाकल्ला बेटा, एक्सीलेंट जी। लुबना सिस्टर आप करवाएं। लुबना सिस्टर आपकी आवाज नहीं आ रही। चले नुसरत फातिमा, उतनी देर आप करवा दें। सामिया उसने सुना, सामिऊ उन सब ने सुना, समेता आपने सुना, समेतु मैंने सुना, तुम आप सबने सुना, समेना हम सब ने सुना। जजाकल्ला सिस्टर। अरबी बोलचाल, हल सामिया, नाअम सामिया, हल सामियो, नाअम सामियो, हल समिअता, नाअम समिअतु, हल समिअतुम, नाअम समिअना। जी, कौन करवाएगा? जी, यशफा और आमना बूटा। यशफा आप क्वेश्चन करें, आमना बूटा आप आंसर करें। हल सामिया, नाम सामिया। हल सामिउ, नाम सामियो।
هل سمعت؟ نعم سمعت. هل سمعتم؟ نعم سمعنا. सिस्टर समेता का जवाब समेतु होगा, आपने समेता ही वहां भी बोला है, ठीक है। अब ये देखें कि Yes. अल कुरान का हम इजाफा करेंगे, लेकिन अगर वो ऑब्जेक्ट के तौर पे आएगा तो अल कुरान आएगा, और अगर सब्जेक्ट के तौर पे आएगा तो अल कुरान वो आएगा, लेकिन यहाँ हम ऑब्जेक्ट के तौर पे ला रहे हैं। हल सामी अल कुरान, क्या उसने कुरान सुना? नाअम सामी अल कुरान, जी हाँ उसने कुरान सुना। हल सामीउल कुरान, क्या उन सबने कुरान सुना? नाअम सामीउल कुरान, जी हाँ उन सबने कुरान सुना। हल समेतल कुरान, क्या आपने कुरान सुना? नाम समेतुल कुरान, जी हाँ हमने मैंने कुरान सुना। हल समेतुम अल कुरान, क्या आप सबने कुरान सुना? नाम समेतनल कुरान, जी हाँ हमने कुरान सुना। जी ब्रदर मसूद, मैं क्वेश्चन करती हूँ, आप आंसर कीजिएगा, ठीक है। हल जी। सामी अल कुरान, नाम समी अल कुरान। हल सामीउल कुरान, नाम समी उल कुरान। हल समेतल कुरान, नाम समीअतुल कुरान। हल समेतुमुल कुरान। नाम समीअना अल कुरान। जजाकल्ला ब्रदर, एक्सीलेंट। जी, सामी अल्लाहू का मानी बताइए। जी, मसूद अहमद बिल्कुल ठीक। अनजाज तक, आमना, यशफा, मोमिना, हिना, आमना बूटा, मदीहा, जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक, सब लोग लिख रहे हैं। नुसरत फातिमा बिल्कुल ठीक, एक्सीलेंट। तल्लत, तर्जमा कीजिए, समिअना, समिअना। जी, नुज़हत, तल्लत, मसूद अहमद, यशफा, अनजा, हिना, आमना बूटा, आमना इरशाद, मोमना, जी माशाल्लाह से सब लोग बिल्कुल ठीक। मदीहा बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं, हमने सुना। हल समय तल कुरआन, क्या जवाब होगा इसका? हल समय तल कुरआन। जी, मसूद अहमद, नुजत, यशफा, हिना, अनजा, मदीहा, आमना, मोमिना, आमना बूटा, मदीहा, जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। हल समय तुमुल अजान, हल समय तुमुल अजान। नुजत, अनजा, मसूद अहमद, यशफा, तल्लत, आमना बूटा, आमना इरशाद, मोमिना, मदीहा, जी बिल्कुल ठीक। अब आगे आलिमा का टेबल है, ये आपका होमवर्क है, एक दफा हम इसको कर लेते हैं, बाकी आप इसकी प्रैक्टिस घर पे कीजिएगा। आलिमा उसने जाना, आलिम उन सबने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिम तु मैंने जाना, अलिम तुम आप सबने जाना, अलिमना हम सबने जाना। आलिमा, आलिमु, अलिमता, अलिम तु, अलिम तुम, अलिमना, आलिमा उसने जाना, आलिमु उन सबने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिम तु मैंने जाना, अलिम तुम आप सबने जाना, अलिमना हम सबने जाना। जी, कद आलिमा, इसका तर्जमा कीजिए, कद आलिमा। कद का मतलब होता है तहकीक, आलिमा। जी, नुजत फातिमा, मसूद अहमद, यशफा, अनजा बिल्कुल ठीक माशाल्लाह से। हिनाम, आमना बूटा, मदीहा, जी बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। आलिमा की तरह ही आमिला है। अच्छा, इन दोनों की प्रैक्टिस ज्यादा कीजिएगा, क्योंकि इनमें हरूफ का सिर्फ आगे पीछे होने से मतलब बदल जाता है, तो बाज दफा ना इसमें थोड़ी गड़बड़ हो जाती है। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सबने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तो मैंने अमल किया,
अमिल तुम आप सबने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया, अमिला अमिलु, अमिलता अमिलतु, अमिल तुम अमिलना। अमिला उसने अमल किया, अमिल उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तुम मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया। चलो एक दफा ये दोहरा भी लेते हैं जी। ब्रदर मसूद आप करवाएं। ब्रदर मसूद आप करवाएं। अमीला उसने अमल किया, अमीलू उन सब ने अमल किया, अमीलता आपने अमल किया, अमील तो मैंने अमल किया, अमील तुम आप सब ने अमल किया, अमील ना हम सब ने अमल किया। जजाकल्ला ब्रदर। यशफा आप भी करवा दें बेटा, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तो मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया। जजाकल्ला बेटा। वा आमिला का मतलब बताए। वा आमिला, वा आमिला। मसूद अहमद बिल्कुल ठीक। नुजरत फातिमा, यशफा, आमना बूटा, आमना इरशाद, आमना इरशाद दोबारा गौर करें, तल्लत रहमान, मदीहा, आमना इरशाद, मोमिना। अमिलना का वाहिद बताएं। अमिल ना का वाहिद क्या होगा? अमिलना। मसूद अहमद बिल्कुल ठीक। अमिलना का वाहिद है बेटा यशफा, वाहिद सिंगुलर। अनजा बिल्कुल ठीक। नुजरत, मदीहा, यशफा, जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। हिना, आमना बूटा, तल्लत। चले जी आज के नुक्ता तालीम की तरफ बढ़ते हैं। आज का नुक्ता तालीम, चौथा होमवर्क, किताब से पढ़िए। किताब कौन सी किताब? जो हमारी कोर्स की किताब है, ये वाली, ये वाली। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान के मुअल्लिम बनाकर भेजे गए थे। और क्या हम ये नहीं चाहते कि हम उनके स्टूडेंट बने? बिल्कुल चाहते हैं। तो कैसे बनेंगे? अबू दर्दा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है। सबसे पहली बात, इल्म सीखने के फजाइल। बेहतरीन इल्म जो है वो कुरान का इल्म है। क्यों ना हम इल्म के रास्ते पर चलें। अबू दर्दा रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हुए सुना, आपने फरमाया, जो शख्स इल्म की तलाश में निकलता है, अल्लाह उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर देता है, और फरिश्ते इल्म हासिल करने वाले के लिए अपने पर बिछा देते हैं उस काम की खुशी में जो वो कर रहा है। अब चौथा होमवर्क इसी बारे में है। इस कोर्स की किताब के लिए रोजाना कम से कम 10 मिनट निकालें। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। और ये किताब जो इस कोर्स की किताब है, ये भी कुरान सीखने के मुतालिक ही है। इसलिए चौथा होमवर्क ये है कि इस कोर्स की किताब का रोजाना 10 मिनट मुतालिया करना, और फिर ये दुआ करना कि अल्लाह हमें बेहतरीन लोगों में शामिल कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह। याद रखिए, सबक नंबर 11 के अख्ताम तक हमने 131 ऐसे अल्फाज सीख लिए जो कुरान में 30,797 बार आए हैं। 7 होमवर्क नहीं भूलें। 2 तिलावत के, 5 मिनट मुसहफ से देख कर, 5 मिनट हाफजे से, 2 पढ़ने के किताब से, पॉकेट बुक या शीट से। इस कोर्स का लफ्जी तर्जुमा और कवायद का MP3 सुनना। अपने साथी से कोर्स की बातें करना। ऐसे साथी बनाएं जो इस कोर्स में से रिलेटेड हों, और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत करना। या ऐसे साथियों, ऐसे अपने साथियों को इस कोर्स में एनरोल करवाएं। आप मुंतखब हैं। इस इंतखाब को नजरअंदाज ना करें, क्योंकि ये इंतखाब मैंने या आपने नहीं किया, ये अल्लाह ने किया है। अल्लाह के इस इंतखाब को, कुरान सीखने के इस इंतखाब को नजरअंदाज मत करें। रब्बी जिदनी इल्मा, रब्बी जिदनी इल्मा, रब्बी जिदनी इल्मा। अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद फरमा।
अल्फाज मानी की शीट हम आपको बार बार कहते हैं, डेस्कटॉप पर, दरवाजे पर या कहीं ऐसी जगह पर पेस्ट कर लें जहां पर बार बार आप इसको दोहराते रहें। टीचर बनिए। आपने सबक में जो सीखा उसको सिखाना बहुत आसान है, तो फिर सिखाइए। सबसे बड़ा फायदा आपको होगा, आप खुद अच्छा सीखेंगे। ट्रेनिंग चाहिए होगी तो वो भी मिलेगी इंशाल्लाह ताला। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक तौफीक दे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन।